सुपरफिशियल नेचर वाले। क्या होता है वो ऊपरी ऊपरी चीजें बस। जब वो आपसे मिलते हैं, आपसे बात करते हैं तो कौन सा अबाया पहना है, कौन से ब्रांड की वॉच पहनी है, शूज कौन से हैं, तो इसलिए आपके अंदर जो है ना क्वालिटीज वो नहीं देख पाते, वो सिर्फ यही चीजें देखते हैं। सुपरफिशियलनेस कैसे खत्म होगी? इल्म। अब जैसे बच्चे हैं हमारे, बच्चे क्या करते हैं, आप कहीं भी उन्हें बाहर लेकर जाओ, जो चीज चमक रही है, जो चीज अच्छी दिख रही है, उन्हें चाहिए तो चाहिए वो, है ना। टीवी देखना चाहिए क्योंकि उसमें अट्रैक्टिव कार्टून्स होते हैं, बाहर निकल के अट्रैक्टिव बैग्स है, चाहिए तो चाहिए। क्यों? आप कहते हो नहीं नहीं ये बैग अच्छा नहीं है, नीला नहीं, यही चाहिए, क्योंकि एक जो उसका एक लुक है, बाहरी लुक है, आउटसाइड लुक है, वो उनको अट्रैक्ट करता है। लेकिन आपको पता है नहीं ये क्वालिटी कैसी है, ये ब्रांड कैसा है, इसमें क्या क्या रखने की जगह है, क्या गुंजाइश है, वो आपको पता है। तो क्या फर्क है दोनों में? इल्म का, आपको नॉलेज है। इसी तरह हमारी जिंदगियों में से बहुत सारे लोग होते हैं जो ऊपरी चीजें देखते हैं, ऊपर ऊपर से, मुख नहीं देख पाते, अंदर क्या है वो नहीं देखते। आपने पर्स कौन सा लिया हुआ है, आपके पास मोबाइल कौन सा है। आजकल तो यही जमाना हो गया है ना, फेस वैल्यू पर हर किसी के साथ दोस्ती की जाती है, हर किसी से कांटेक्ट रखा जाता है। वो कहाँ खत्म होगा? जब इल्म आएगा, इल्म आपको बताएगा। कुरान में आता है ना, क्या वो दोनों बराबर है कि जिसे इल्म नहीं है और जिसे इल्म है? बराबर नहीं हो सकते ना, क्योंकि आपको गहराई है आप में, दूसरों को गहराई नहीं है। उसके बाद बच्चों को कंपेयर करना बुरी आदत भी नहीं है, बल्कि ये खतरनाक आदत है, वेरी डेंजरस। बच्चे जो हैं उनकी पर्सनालिटी बनाने का काम अल्लाह ताला ने आपको दिया है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है ये। बच्चों की परवरिश करना, बच्चों को एक कंप्लीट पर्सनालिटी देना आपके हाथ में है। अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर इतनी क्वालिटीज और इतनी खूबियां भर के भेजी, वेल स्टफ्ड है बच्चा। लेकिन आज के जमाने के पेरेंट्स उससे वो सारी खूबियां छीन लेते हैं, जो इन बिल्ड क्वालिटीज जो अल्लाह ताला ने भरी है ना, वो सारी छीन लेते हैं और उसको अपने बेसाखियां दे देते हैं, अपने क्रचेस दे देते हैं कि ये लो, यू आर डिपेंडेंट ऑन मी, चाहे फिजिकली चाहे इमोशनली। उसको एक हेल्पलेस क्रिएचर बना के रख देते हैं। बच्चे को रिस्क नहीं लेने देते, नहीं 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 जाओ, बाहर नहीं जाओ, नहीं ऐसा होगा, नहीं नहीं टीचर जो बोल रही है सही बोल रही है, गलत बोल रही है, चुपचाप सुनो। बहुत सारी चीजें, कितनी सारी मिसालें ऐसी जो हम सामने से हमारे बच्चों की पर्सनालिटी को खराब करते हैं। नहीं, अगर वो कुछ बोल रहे हैं तो आप चुप बैठो। हमने सूरह यूसुफ में ये चीज की थी ना, कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को, नहीं बोलना, अपने भाइयों को नहीं बोलना, जबकि सगे भाई उनके, जबकि हम तो कोई दूर की चाची मामी उसके लिए भी बच्चों को कहते हैं, जबकि बच्चे को पता है, बच्चे को वाइब्स आ रहे हैं कि वो उसके साथ सही नहीं है। हम क्या कहते? नहीं नहीं नहीं, बड़ी है तुमसे, तुम्हारी चाची है, तुम्हारी मामी, कुछ नहीं बोलना उसको। जबकि यहाँ तो कुरान में आ रहा है, याकूब अलैहिस्सलाम कह रहे हैं बी केयरफुल। देखो, और कॉज भी बता रहे हैं, क्यों? क्योंकि दे विल बी जेलस, नहीं करो, ऐसा नहीं करना तुम। यानी इमोशनली प्रिपेयर कर रहे हैं वो अपने बच्चे को। हम करते हैं इस तरह इमोशनली प्रिपेयर? हमने तो एक पैटर्न दे के रखा है बस, कि एक जो डोंकी भी होता है उसके लिए भी कोई बड़ी राह होगी, मगर हमने हमारे बच्चों के लिए उससे भी छोटी राह रख दी है। सुबह उठो, स्कूल जाओ, स्कूल से आओ, लंच करो, 1 घंटा सो, ट्यूशन पे जाओ, मौलवी साहब से पढ़ो, चलो रात हो गई। ये है हमारी जो नस्ल है, हमारे जो नए बच्चे हैं, ये बेचारों की ये लाइफ है। जो अल्लाह ताला ने उसे टैलेंट्स दिए हैं, जो स्किल्स दिए हैं, कहाँ है वो? आपने अपने डंडे के सामने सब खत्म कर दिए हैं। आपने कोई ग्राउंड ही नहीं दिया उसको।
کہ وہ پراسپر ہو سکے. آپ نے اپنی سختی میں اس کے نیچر کو دبا دیا. آپ نے اپنے ٹائم ٹیبل میں اس کی ہر چیز کو دبا دیا. ہم کہتے کیا ہیں؟ ہم تربیہ کر رہے ہیں. یہ تربیہ ہے ہماری کہ آج کل کے جو بچے ہیں، 12 سال کا جو ایک لڑکا ہے وہ رات کو ڈرتا ہے اکیلے سونے سے. محمد بن قاسم نے انڈین سب کانٹیننٹ فتح کیا تھا جب وہ اونلی 17 ایئرس کے تھے. پورا انڈین سب کانٹیننٹ فتح کر لیا تھا، وکٹری مل گئی تھی. اگر وہ چیز نہیں ہوتی باذن اللہ آج نہ انڈیا، نہ پاکستان، نہ بنگلہ دیش کوئی نماز نہیں پڑھ رہا ہوتا، کوئی دین پر نہیں ہوتا. دین آیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے سے یہاں پر بھیجا جبکہ وہ اونلی 17 ایئرس کے تھے. آج ہمارے بچے، ایک 17 سال کا لڑکا کتنا کیپیبل ہے. ایک ہماری سسٹر ہے، ان کا بیٹا سامنے والی بلڈنگ میں اسے بھیجنا تھا، تو میں نے کہا اوکے اسے بھیج دو. تو نہیں بھیج سکتی میں. کیوں نہیں بھیج سکتے ہو آپ؟ تو رات ہو گئی ہے. تو رات ہو گئی ہے تو کیا ہے؟ نہیں، نیچے ڈاگز ہیں، ڈاگ سے وہ ڈرتا ہے. کس چیز کا ہم نے ڈر بٹھا کے رکھا ہے؟ لڑکوں کی یہ حالت ہے تو لڑکیاں تو بیچاری، وہ تو ایسے ہم ان کی پرورش کرتے ہیں کہ یہاں پر میں نے تمہیں زبردستی باندھ کے رکھا ہے، دوسرے کے گھر میں جاؤ گی تو سرونٹ بن کے رہنا ہے. تمہاری اپنی کوئی رائے نہیں، تمہاری اپنی کوئی مرضی نہیں، تمہارا اپنا کوئی سٹینڈ نہیں. اس کے ماسٹرز بدل جاتے ہیں بس. پہلے ہمارے گھر میں ہم اس کے ماسٹر ہوتے ہیں، دوسرے کے گھر میں جاتی ہے تو ایک دم ان نون لوگوں کو کہتے ہیں آپ ماسٹر ہو اس کے، یا آپ کی سلیو ہے. جبکہ اسلام کیا ہے؟ کتنی آزادی دی ہے، کتنا فریڈم دیا ہے اسلام نے. ہم سارے کے سارے اندر سے ایک ایک کر کے نوچ کے پھینک دیتے ہیں وہ سارے گڈ ٹریٹس. کس وجہ سے؟ ہندوؤں کے ساتھ رہتے ہیں. ہندوؤں میں ہوتا ہے یہ، کنیا ہے، وہ کنیا کو دان کر دیا جاتا ہے، بھیک میں دے دیا جاتا ہے، ایسے دے دیتے ہیں. کنیا کی حالت کیا ہے اس کے سسرال میں؟ کمپلین بھی کرتی ہے، روتی بھی ہے. تو نہیں، سوسائٹی کیا بولے گی؟ ایک بار تم چلی گئی، کیا کہتے؟ ڈولی میں گئی ہو، جنازے میں واپس آنا. سبحان اللہ. اب تو رب بن کے بیٹھ گئے اس کے تو رب نے بھی یہ نہیں کہا کہ شادی یعنی اینڈ آف لائف. حضرت خدیجہ ہماری ماں، وہ 2 بار شادی شدہ تھی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی کی. موسٹلی امہات المومنین ایکسپٹ حضرت عائشہ سب کی شادیاں ہو چکی تھی. اسلام میں طلاق لینا، خلا لینا کوئی بڑی چیز نہیں ہے. یہ جو ہم نے بنا کے رکھی ہے، ہمارے بیٹوں کی، ہماری بیٹیوں کی سانسیں ختم ہو جاتی ہیں وہ رشتوں کو نبھاتے پھر بھی ہم ان کے ریسکیو کو نہیں جاتے. نہیں، یہی کلچر ہے. تو میری بہنوں، کون سا کلچر ہے یہ؟ ہمارا تو نہیں ہے یہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو ایسا ہوتا تھا کہ ایک عورت اگر بیوہ ہوتی تھی یا خلا لیتی تھی یا طلاق لیتی تھی تو کیا ہوتا تھا؟ لائن لگ جاتی تھی رشتوں کی. حضرت ام سلمہ کا واقعہ ہمارے سامنے ہے. یعنی کوئی بھی بری بات تھی ہی نہیں. یہ اسلام ہے کہ بھئی 2 لوگوں میں نہیں جمی، ختم. آپ اللہ کی حدود کو کراس کرنے جا رہے ہو، اس سے پہلے وہ رشتے کو آپ ختم کر دو، چاہے وہ آپ کا بیٹا ہو، چاہے وہ آپ کی بیٹی ہو. لیکن ہم نے کیا بنا کے رکھا ہے؟ ہمارے پاس ہے علم. اگر وہ علم اندر جائے گا تو یہ کانفیڈنس آئے گا، اور تب ہم لوگ سپرفیشلنس جو ہے ہماری، اس سے ہم نکلیں گے. یہ سب کیا ہے؟ یہ سب سپرفیشل ہونے کی. کپڑے دیکھتی ہے، جوتے دیکھتی ہے، اس طرح ہم سپرفیشل لوگ کیا دیکھتے ہیں؟ لڑکی کتنی بھی دکھی ہے لیکن سپرفیشلی لوگوں کو دکھ رہا ہے وہ اپنے گھر میں ہے.